अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां जो मेज़बान मेराज हबीब। गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां अपोज़िशन हिकु भेरो ॿीहर एक्टिव नज़र अचे पई ऐं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जे इतिहादनि खां पोइ हुकूमत अंदरि मौजूदु माण्हू बि हुकूमत खां नाराज़ थींदे नज़र अचनि पिया। अॼु क़ौमी असैम्बली जो इजलास हो। हिकु पासे क़ौमी असैम्बली जे इजलास दौरान असां ॾिठोसीं इख़्तिलाफ़ साम्हूं आया पए अपोज़िशन ऐं हुकूमत विच में। उनखां पोइ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जी तक़रीर दौरान अपोज़िशन पारां वॉकआउट कयो वियो। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान वाज़े करे छॾियो आहे त मां कॾहिं बि इहो न आहे सम्झो त मुंहिंजी कुर्सी मज़बूत आहे ऐं इहो बि सम्झणु घुरिजे अगरि मां हलियो बि वियुसि त उनखां पोइ एहतिसाब जो जेको अमल आहे उहो जारी रहंदो। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो इन बाबति छा चवणो अचो त सभ खां पहिरियों ॿुधो। जी नाज़रीन, इमरान ख़ान जी ॻाल्हि ॿोल अवां ॿुधी। जॾहिं खां ई हुकूमत आई आहे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जे केतिरनि ई बयाननि में तज़ाद या बयाननि में हिक जहिड़ाई जे हवाले सां त सवाल उथंदा रहनि था, पर ही वज़ीर आज़म इमरान ख़ान अॼु पहिरियों भेरो इहा ॻाल्हि कई आहे हुकूमत अचण खां पोइ त मां कॾहिं बि इहो न चयो त मुंहिंजी कुर्सी मज़बूत आहे, अगरि मां वयुसि बि त उनखां पोइ बि एहतिसाब जो अमल जारी रहंदो। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां बि अॼु ट्वीट कयो वियो आहे। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पंहिंजी ट्वीट में लिखियो त वज़ीर आज़म इमरान ख़ान सिर्फ़ु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो वज़ीर आज़म आहे, असांखे पाकिस्तान जो वज़ीर आज़म घुरिजे। इन बाबति बिलावल भुट्टो ज़रदारी सुभाणे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस पिणु करणु वञे पियो। गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां ई मामला हलनि पिया ऐं ॿुधायो इहो पियो वञे त जहांगीर तरीन जे नाराज़ थियण खां पोइ जेके माण्हू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ में शामिल थिया हुआ या पंजाब हुकूमत में जेको वॾो तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ में शामिल थियो हुयो उहे हिन वक़्तु नाराज़ थींदे नज़र अचनि पिया ऐं उन्हनि सां गॾु कुझु वफ़ाक़ी वज़ीर ऐं कुझु हुकूमत जा पंहिंजा माण्हू बि मौजूदु आहिनि। इन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तजनिगार आहिनि, एंकर पर्सन आहिनि राना मुबशिर साहब। राना साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सर जी, सबसे पहले बताइएगा, जो आज खान साहब ने कौमी असेंबली में तकरीर की है, उन्होंने कहा है कि मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी कुर्सी मजबूत है। अब मामलात इस हद तक आकर पहुंचे हैं, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो खदशात महसूस हो रहे हैं वो खान साहब खुद भी महसूस कर रहे हैं? सवाल का जवाब दूं, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ। कुछ अर्सा पहले मेरी आसिफ जरदारी साहब से बात हुई, फोन पे बात हुई। बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने मुझे कहा कि मैं एक पैगाम देना, लोगों तक पहुंचाना एक पैगाम, और वो पहुंचाना ये कि जनाब लोग दे शुड स्टे सेफ एंड दे शुड टेक केयर ऑफ देमसेल्व्स। लेकिन उसके साथ साथ आज पहली मर्तबा आपके शो में मैं एक चीज थोड़ी सी बताना चाहता हूँ। जो मैंने उस गुफ्तगू में एसेस किया, आसिफ जरदारी साहब की गुफ्तगू जो हुई मेरे साथ, वो मैंने डिस्क्लोज तो नहीं की थी पहले, लेकिन एक चीज मैं जरूर चाहूंगा कि उस पर रोशनी डालूं। जो मुझे महसूस हुआ वो ये हुआ कि आसिफ जरदारी साहब उस वक्त खेलना शुरू करेंगे, मैं रिपीट कर रहा हूँ, आसिफ जरदारी साहब उस वक्त खेलना शुरू करेंगे जब वो अपनी मर्जी से, उनके सामने सारी फील्ड जो है वो ले डाउन हो चुकी होगी, सामने सारी बिसात जब उनकी मर्जी के मुताबिक बिछ जाएगी, उस वक्त वो खेलना शुरू करेंगे। अब मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ। देखिए, ये बातें जो है ये बड़ी पुरानी हो चुकी हैं, लेकिन वजीर आजम साहब ने अगर ये बात कही है ना जब आज, तो इसके पीछे पूरी एक हिस्ट्री है, एंड दैट हिस्ट्री इज कि देखें हो ये रहा है कि यहाँ पे पीटीआई के अंदर कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो चाहते ये है कि जनाब वो वजीर आजम बन जाए। -1 की जो बात हो रही है वो ये हो रही है कि इमरान खान को साइड पे कर दो और किसी और को पीटीआई में से लेके आ जाओ और वो वजीर आजम बन जाए। अब ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, इसमें देखने की जरूरत यह है कि अगर आसिफ जरदारी साहब है ना, तो उनके पीछे बिलावल साहब है, नवाज शरीफ साहब हैं तो उनके पीछे मरियम बीबी है, ठीक है, और मरियम बीबी नहीं है तो फिर शहबाज शरीफ साहब हैं और उनके आगे औलाद है। यहाँ पे सिर्फ इमरान खान है जो कि पूरी पार्टी को लेकर चल सकता है। इमरान खान के अलावा पूरी पार्टी नहीं चल सकती। तो जहाँ पे -1 की बात आएगी वहां पे कोई और जो वजीर आजम बनेगा, अगर बन भी जाता है पीटीआई के अंदर से कोई बंदा निकल के वजीर आजम बन जाता है, तो वो ज्यादा देर सर्वाइव नहीं कर सकेगा या पीटीआई को ज्यादा देर होल्ड नहीं रख सकेगा। सो दैट मीन्स कि वी आर हेडिंग फॉर दोज पावर्स जो पहले थी यहाँ के, या वो पावर जिनको पहले हुकूमत में जो लोग रह चुके हैं, यानी कि पीपल्स पार्टी या नून लीग, ये रह चुके हैं ना हुकूमत में, तो या तो वही लोग दोबारा फिर ट्राई किए जाएंगे, तो या फिर ऐसा हो सकता है कि या कोई कंसेंसस गवर्नमेंट की तरफ जाया जा रहा है। कंसेंसस गवर्नमेंट जो है उस पे
اگر دیکھا جائے تو اس میں یہ کہا جا سکتا ہے جناب کہ آصف زرداری صاحب سے پوچھا جائے جناب کہ آپ بتائیں کہ کون کون سے لوگوں کو رکھا جا سکتا ہے, اپنے نام بتا دیں آپ. نواز شریف صاحب کو کہا جا سکتا ہے کہ جی آپ اپنے نام بتا دیں, ٹھیک ہے, کون کون سے لوگ آپ کی طرف سے ہم انڈکٹ کیے جا سکتے ہیں. لیکن مسئلہ وہاں پہ آئے گا جہاں پہ ان سب کو ہیڈ کرنے کا مسئلہ جب آئے گا نا, کہ ان سب کو ہیڈ کون کرے گا نیشنل گورنمنٹ میں, یا کنسنسس گورنمنٹ نام دے دیں یا جو بھی نام دے دیں آپ, یونائٹڈ گورنمنٹ نام دے دیں, کوئی بھی نام دینا چاہے آپ دے دیں. جب ہیڈ کرنے کا مسئلہ آئے گا نا کہ پرائم منسٹر کون بنے گا, وہاں پہ ایشو کھڑے ہو جائیں گے. سو آئی پرسنلی تھنک کہ بیسیکلی عمران خان صاحب کو جو تھریٹ ہے, دیٹ تھریٹ از فرام ود ان دا پی ٹی آئی, ان کو ایک تھریٹ ہے جو کہ لوگ وہاں پہ جا کے سازشیں کرتے ہیں پارٹی کے اندر رہ کے عمران خان کے خلاف. ان سے تھریٹ ہے, ان کو اپوزیشن سے ایز سچ ابھی تھریٹ نہیں ہے. سو دس از دا ایشو. ان کو اپنے لوگوں سے تھریٹ ہے, وہ جو لوگ ہیں ان سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے. اسی طرح دیکھیں نا آپ, مینگل صاحب ناراض ہو گئے, ٹھیک ہے, مینگل صاحب جتنے اتحادی ہیں ناراض ہیں, مینگل صاحب ناراض ہو گئے, چودھری ناراض ہو گئے گجرات کے جناب. اس کے علاوہ جناب ادھر ادھر لیفٹ رائٹ دیکھیں آپ تو آپ کو جتنے اتحادی ہیں کو خوش نہیں نظر آتا عمران خان سے. کیوں نہیں نظر آتا؟ کہ ریزن ہے اس کے, دیر آر ملٹیپل ریزنز فار دیٹ. ریزنز یہ ہیں دیکھیں کہ عمران خان صاحب جو ہے اس طریقے سے, جس طریقے سے سیاستدان چلا کرتے تھے, جیسے آصف زرداری صاحب سب کو لے کے چلتے تھے نا ساتھ, آصف زرداری صاحب فوج کو بھی ساتھ لے کے چلتے تھے, آصف زرداری صاحب جناب پولیٹیشنز کو بھی ساتھ لے کے چلتے تھے. آصف زرداری صاحب کے دور حکومت میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سپریم کورٹ نے ان کو بڑا ٹف ٹائم دیا, لیکن وہ پھر بھی جناب ہنستے کھیلتے رہتے تھے. ایک وزیر اعظم چلا جاتا تھا, دوسرا آ جاتا تھا, نیب کا چیئرمین فارغ ہو جاتا تھا, سپریم کورٹ کر دیتی تھی, پھر جناب پتہ چلتا تھا جناب کو اٹارنی جنرل فارغ کر دیا ہے, جناب سوئس کی عدالتوں کو خط لکھو آصف زرداری کے خلاف, سپریم کورٹ کہا کرتی تھی نا. تو وہ ساری چیزیں وہ فیس کرتے تھے, لیکن پھر بھی 5 سال پورے کر گئے اور سب کو لے کے ساتھ چلتے بھی رہے. اچھا لیکن رانا صاحب, اس میں تھوڑا سا یہ بتائیے گا, ظاہر جو معاملات گزشتہ کچھ دنوں سے نظر آ رہے ہیں, جیسے آپ نے زرداری صاحب کا ذکر کیا, اور دوسرا آپ نے کہا اب جو اس وقت حکومت کو کوئی تھریٹ ہے تو حکومت کے اندر سے باہر سے نہیں ہے. جو اس وقت تک خبریں سامنے آ رہی ہیں, دیکھا جائے جو خان صاحب نے کچھ دن پہلے ڈنر رکھا, یا اس سے پہلے کی جو صورتحال فواد چودھری صاحب کا انٹرویو سامنے ہے, پھر جو ملاقاتیں ہوئیں, جو رابطے ہوئے, اس دفعہ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ بلاول لیڈ کر رہے ہیں. کچھ دن پہلے جو اپوزیشن کی ملاقات ہوئی تھی جس میں بجٹ کو مسترد کیا گیا تھا, اس وقت بلاول صاحب ہمیں آگے آگے نظر آئے. تو کیا اب صورتحال جو بننے جا رہی ہے اس میں حکومت کے ہی لوگ اپوزیشن کے ساتھ مل رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ٹف ٹائم دے سکتے ہیں, یا پھر جیسے آپ نے ذکر کیا آپ کے حکومت کے اندر ہم نے دیکھا علیم خان ہو گئے یا پھر جہانگیر ترین خان صاحب ہو گئے, وہ سائیڈ ہو گئے جو حکومت کے لوگ تھے, شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں, آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں ایک چیز میں آپ کے پروگرام میں یہ بریکنگ نیوز دے دیتا ہوں, آپ بلاول ہاؤس سے یہ کنفرم بھی کر لیجئے گا, ٹھیک ہے جی. بلاول بھٹو زرداری صاحب سے میری بات میں بہت غور سے اور بڑے الفاظ چن کے بیان کر رہا ہوں یہاں پہ. بلاول بھٹو زرداری صاحب سے پی ٹی آئی کے کئی لوگ مل چکے ہیں, ٹھیک ہے جی. کئی لوگ اس وقت جو بیٹھے ہوئے ہیں کوریڈورز آف پاور میں وہ پی ٹی آئی کے اندر موجود ہیں. کئی لوگ بلاول بھٹو زرداری صاحب سے مل چکے ہیں, ٹھیک ہے جی. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کب ڈسکلوز کریں گے وہ نام, یہ وہ جانے اور ان کے کام جانے. میں نے جو بتانا تھا میں نے بتا دیا, ٹھیک ہے. باقی رہ کے بات کہ کچھ لوگ جو ہے جناب انہوں نے روابط جو ہے اپنے رکھے ہوئے ہیں, یا جو ختم ہو گئے تھے روابط ان کے مسلم لیگ نون کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے اندر موجود ہیں وہ لوگ بھی جناب اس وقت اپنے رابطے انہوں نے دوبارہ سے ان کو جناب ان کو پھر سے ان کو کرنا شروع ریفریش کرنا شروع کر دیا ان چیزوں کو. سو بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ 2 سال کے بعد یا فار دیٹ میٹر 3 سال کے بعد حکومت کوئی بھی ہو اس کا گراف نیچے جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ ایشوز یہ ہو رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو سوچ ہے, یا عمران خان صاحب جو چاہتے یہ تھے, ان کے پاس وہ ٹیم موجود نہیں ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کو وہ امپلیمنٹ بھی کروا سکے, ٹھیک ہے.
دیکھیں آپ کے پاس ایک بہت اچھے صاحب ہیں, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں, میں بڑا احترام کرتا ہوں ان کا, قادر پٹیل صاحب. ٹھیک ہے, قادر پٹیل صاحب کا مائک کیوں بند کروایا آج آپ نے؟ ٹھیک ہے, قادر پٹیل صاحب کا مائک کیوں بند ہوا آج, کیوں واک آؤٹ کرنا پڑا اپوزیشن کو آج؟ قادر پٹیل مطلب قادر پٹیل کیا کر رہا ہے؟ قادر پٹیل فلور آف دا ہاؤس میں کھڑا ہو کے تقریر کرنا چاہ رہا ہے نا, وہ اپنی وہ ریپریزنٹیشن کر رہا ہے قادر پٹیل پیپلز پارٹی کی. تو اگر وہ پیپلز پارٹی کی ریپریزنٹیشن کر رہا ہے اور وہاں پہ تقریر کرنا چاہتے تو مائک کیوں بند کر رہے ہیں آپ؟ سو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, یہ غلط ہے, دس از رانگ. آپ نے یا تو اس کو رکھا ہی نا, آپ اس کو بولیں گے ہمیں تمہاری شکل ہی نہیں پسند قادر پٹیل, تم اسمبلی میں مت آیا کرو. یا اگر آپ کوئی آ گیا ہے تو یا اسمبلی میں موجود ہے اور ووٹوں کے ساتھ آیا ہے, کسی نے اس کو اٹھا کے وہاں پہ بٹھا تو نہیں دیا نا, اس کو بولنے دے یار, کیا کر لے گا وہ, بولتا ہے نا قادر پٹیل بولتا ہے. اسی طرح کئی لوگ پی ٹی آئی کے بولتے ہیں, پی ٹی آئی کے بھی بولتے ہیں نا, تو اگر قادر پٹیل بول لے گا تو کیا ہو گیا؟ سو دیکھیں تھوڑا دل گردہ رکھنے کی بات ہوتی ہے, حوصلہ رکھنے کی بات ہے. دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہا, میں کوئی پیپلز پارٹی کی حمایت نہیں کر رہا, ٹھیک ہے, میں حمایت نہیں کر رہا. میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو یہاں پہ پوری اتنی بڑی لسٹ بتا سکتا ہوں جو پیپلز پارٹی کی دور حکومت اس وقت سندھ کی حکومت میں گڑبڑ ہو رہی ہے. ہاں بالکل. لیکن وہ پوائنٹ نہیں ہے, دس از ناٹ مائی پوائنٹ. مائی پوائنٹ از ڈفرنٹ. مائی پوائنٹ از کہ اگر کوئی بندہ آ گیا ہے تو اس کو تھریٹ مت سمجھے فلور آف دا ہاؤس میں, ٹھیک ہے. وہ اگر بول رہا ہے, دیکھیں پی ٹی آئی کے لوگ بولتے ہیں, کریٹیسائز کرتے ہیں, اچھی بات ہے, کرنی چاہیے کریٹیسائز, لیکن پکے پیروں ٹھیک. پہ ظاہر کریں. وہ جو سلسلہ کچھ دنوں سے مراد صحیح صاحب کے جو رپلائی میں وہ بات کرتے تھے اس سے چل رہا تھا. رانا صاحب ساتھ ہی یہ بتائیے گا, اگر اس وقت صورتحال کو دیکھا جائے, جیسے آپ نے ذکر کیا جو ملاقاتوں کے حوالے سے بلاول ہاؤس میں, ظاہر وہ نظر آ رہا ہے جہانگیر ترین صاحب اس وقت حکومت سے ناراض ہیں, اور بہت بڑی تعداد جو حکومت میں اس وقت بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب ہی لائے تھے. ہم نے دیکھا تھا کس طرح سے پنجاب کی گورنمنٹ بنی, اس کے بعد جو اس وقت حکومت میں موجود لوگ ہیں جنہوں نے بعد میں پی ٹی آئی جوائن کیا, پہلے وہ آزاد تھے, وہ بھی شامل ہیں, ان کی ناراضگیاں بھی اپنی جگہ پر ہیں. یہ سب کچھ ایسے ہی ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کی ناراضگی کی وجہ سے, یا پھر آپ سمجھتے ہیں جیسے ہمارا سیٹ اپ چلتا آیا ہے, یا پھر خان صاحب پر جو الزامات لگتے ہیں جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے خان صاحب کے اوپر جو ہمیں نظر آ رہا تھا کہ وہ ساتھ ہیں, تو ان کی طرف سے بھی ہاتھ تھوڑا سا نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ نہیں دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ جو ہے نا, آپ ایک چیز کو سمجھے ذرا. میں نے پہلے ایک کریکشن کر دوں, میں آپ کی میں نے جو گفتگو کی, میں نے کہا کہ بلاول ہاؤس سے کنفرم کر سکتے ہیں آپ کہ بلاول ظاہر وہ حسن ذرائع کی زرداری طرف سے خبریں آ رہی ہیں. بالکل ملاقاتیں پی ٹی آئی کی لوگوں کی ہوئی ہیں, بلاول ہاؤس میں شاید نہ ہوئی ہوں لیکن ہوئی ہیں. لیٹ می پٹ اٹ دس وے. اچھا اب یہ ہے کہ there are so many other things also. آپ نے جو ذکر کیا کہ جہانگیر ترین صاحب کا آپ نے ذکر کر رہے ہیں, آپ کہ جہانگیر ترین صاحب ناراض ہیں, تو اس لیے شاید یہ سارا ٹف ٹائم جو فیس کرنا پڑ رہا ہے عمران خان کو, اس لیے فیس کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں obviously گروپنگ تو ہوتی ہے, اور جو گروپ کے لوگ تھے, جہانگیر ترین کے گروپ کے جو لوگ تھے, انہیں اب یہ نظر نہیں آتا کہ وہ جہانگیر ترین کے بغیر یا جہانگیر ترین کی غیر موجودگی میں وہ وہاں پہ اسی طرح اسرٹ کر سکیں گے جیسے وہ اسرٹ کرتے تھے پی ٹی آئی کے اندر. ظاہر ہے وہ نہیں کر سکیں گے, کیونکہ وہ لوگ پن پوائنٹ ہوئے ہوں گے. آپ چاہیں یا نہ چاہیں وہ آپ کے ساتھ چلے یا نہ چلے, لیکن وہ آپ دل سے ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ نہ چلے, کیونکہ وہ ایشو بنے گا اور وہ ایشو سامنے آئے گا. لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم آپ دیکھیں کہ جہانگیر ترین صاحب سے کون خوش نہیں تھا. دیکھیں یہ لوگوں کو نہیں پتا. یہ پارٹی سے باہر جو لوگ ہیں, یعنی کہ اپوزیشن کے اندر جو لوگ موجود ہیں, ان میں جہانگیر ترین سے کون خوش نہیں تھا؟ شہباز شریف صاحب نہیں تھے خوش ان سے. ٹھیک, شہباز شریف صاحب کی ان کے ساتھ ہمیشہ سے وہ کمفرٹیبل نہیں رہے جہانگیر ترین کے ساتھ. ٹھیک ہے, سو اگر جہانگیر ترین کو سائڈ پہ ہو گئے ہیں یا جہانگیر ترین کو سائڈ پہ کر دیا گیا ہے, تو پھر کون کس کا اپر ہینڈ ہے اس وقت؟ اس وقت اپر ہینڈ ہے شہباز شریف صاحب کا. ٹھیک ہے نا جی, تو شہباز شریف صاحب کا اپر ہینڈ ہے. تو شہباز شریف صاحب کا اپر ہینڈ ہے اس وقت, اور شہباز شریف صاحب اس وقت جو کچھ بھی کر رہے ہیں, یا جیسے بھی پیچھے بیٹھ کے جو بھی اپنی
جس طریقے سے چیس کھیل رہے ہیں, اپنے مہرے چلا رہے ہیں, وہ اپنے طریقے سے ٹھیک کھیل رہے ہیں. یہ کسی وقت جو جیسے میں نے کہا نا, زرداری صاحب جو ہے, زرداری صاحب کو میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ زرداری صاحب اس وقت کھیلیں گے جس وقت ان کی مرضی کے مطابق پوری فیلڈ بنی ہوگی, لگی ہوگی, اور پچ ان کی مرضی کے مطابق ہوگی, اور پھر وہ کھیلنا شروع کریں گے سامنے آ کے. جب تک ایسا نہیں ہوگا زرداری صاحب نہیں کھیلیں گے. مطلب آئی نو ہم, میں اس طریقے سے ان کو جانتا ہوں جس طریقے سے وہ کھیلتے ہیں, اس لیے کہ ایکسپیرینس کی وجہ سے 28-29 سال ہو گئے جرنلزم کرتے ہوئے, تو شاید اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں, ادروائز وہ نہیں کھیلیں گے. اسی طرح میرے خیال میں شہباز شریف صاحب بھی اس وقت سامنے آئیں گے فرنٹ فٹ پہ جس وقت انہیں وہ سمجھیں گے کہ اس وقت انوائرمنٹ جو ہے کنڈیوسو ہے, سو اس اکارڈنگلی بھی پھر وہ کھیلیں گے. سو یہ ایک سچویشن ہے, اور اس سچویشن سے نکل سکے گی باہر پی ٹی آئی, نہیں نکل سکے گی, I don't know. مجھے it's difficult. It's a situation for them and it's a serious situation for PTI. اس کو ہینڈل کر لیں گے یہ تو بہت اچھا ہے. اور جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے اچھے تعلقات ہیں اور اچھے تعلقات تھے, اور وہ شاید اب تعلقات نہیں, آپ ریفر کر رہے ہیں میرے خیال میں پنڈی سے, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ان کے تعلقات اچھے تھے, بڑی آئیڈیل سچویشن تھی, اور ابھی بھی تعلقات ان کے کوئی زیادہ خراب نہیں ہیں. نہ میں کہوں گا کہ جناب ان کے تعلقات خراب ہو گئے پنڈی سے, نہیں, پنڈی سے کوئی تعلقات ان کے خراب نہیں ہوئے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ سب کہتے ہیں جناب کہ اب 2 سال ہو چکے, اب آپ خود بھی نہ کچھ کریں, خود بھی چلے یا خود بھی چلائیں کاموں کو, ہر چیز پہ ہم پہ انحصار نہ کریں, خود بھی تھوڑا سا اپنے اب خود بھی کریں کچھ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ رانا صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ناظرین, ذرا ایک پاسے ملک میں حکومت پرفارمنس کے حوالے سے قابل بہتری نہ ॾेखारे सघी, उन ते हुकूमत ते सवाल उथनि पिया, ऐं गॾोगॾु अपोज़िशन हिकु भेरो ॿीहर एक्टिव थींदे नज़र अचे पई. राना मुबशिर साहब जीअं ॿुधायो पई त शहबाज शरीफ़ या ज़रदारी साहब उन वक़्तु साम्हूं ईंदा जॾहिं उन्हनि जे लाइ लिविंग प्लेइंग फील्ड हूंदी ऐं जॾहिं मामला साम्हूं वाज़े तरह सां नज़र ईंदा. पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जी अॼु जी जेका क़ौमी असैम्बली जी तक़रीर आहे उन पारां वाज़े कयो वियो आहे त कुर्सी अचणी वञणी आहे, नज़रिए सां गॾु रहणो आहे, नज़रिए तहत ई असां अॻिते हलंदासीं. इन खां अलावा पाण इन ते वधीक बि प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं, त वक़्तु ब्रेक जो असां सां गॾु. प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार. अॼु वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पारां नेशनल असेंबली में वाज़े कयो त मां कॾहिं बि ईअं नाहे चयो त मुंहिंजी कुर्सी मज़बूत आहे, ऐं आख़िर में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान पारां इहो बि चयो वियो त अगरि मां न हूंदुसि मुंहिंजी जाइ ते अगरि ॿियो कोई बि आहे त एहतिसाब जो जेको हलंदड़ अमल आहे उहो जारी रहंदो. जंहिंखां पोइ कुझु देरि पहिरीं पी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां ट्वीट कयो वियो आहे. बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां चयो वियो आहे सुभाणे हू 4 बजे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदो. संदसि चवणु हो त असां वटि जेको इमरान ख़ान खां अलावा को बि ऑप्शन मंज़ूर आहे, पर उहो हुजे जेको PTI जो वज़ीर आज़म न पर पूरे मुल्क जो वज़ीर आज़म हुजे. इन मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं. असांखे हिन वक़्तु फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी सीनियर अॻुवाण आहिनि, MNA आहिनि, मोहतरमा नुसरत वाहिद साहिबा. अस्सलाम वालेकुम मैडम. वालेकुम सलाम. मैडम बताइएगा, अब ज़ाहिर है जो कुछ दिन से मामलात चल रहे हैं हुकूमत के अंदर और बाहर, जो हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं, नाराज़ अरकान हो गए या फिर जो मामलात चल रहे हैं जो इत्तेहादी हैं, उस हवाले से भी आज खान साहब ने ये कहा है कि मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी कुर्सी मजबूत है, अगर मैं चला भी गया तो एहतिसाब का अमल चलता रहेगा. उनको ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि वो जाने वाले हैं? इस तरह की बातें उन्होंने पहले कभी नहीं की. नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया आपका हाजिर साहब, आपने प्रोग्राम में इनवाइट किया. देखिए, जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि वो नहीं फील कर रहा है कि कुर्सी कमज़ोर है या खुदा न खास्ता उनकी हुकूमत जाने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं है. बल्कि असल में तो बात ये है कि अभी जो अपोजिशन मुसलसल बात लगी रही है असम्बली में कि इनको इस्तीफा देना चाहिए, इनको चले जाना चाहिए, -1 होना चाहिए या फलां ढिमका जो भी बात, तो उस बात का जवाब दे रहे थे. उसमें खुदा न खास्ता उनको बिल्कुल इस बात का एहसास है कि अवाम उनके साथ खड़ी थी और अवाम उनके साथ अभी भी खड़ी है. ये और बात है कि जो हमारे इत्तेहादी हैं वो कभी कभी थोड़े से नाराज हो जाते हैं या आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन वो भी हमारे साथ ही हैं, क्योंकि अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ऑप्शन कोई नज़र नहीं आती कि अगर खुदा न खास्ता खान साहब का कुछ हो जाता है और वो
तो दूसरा कौन है जो इस मुल्क को इस तरह संभालेगा? क्योंकि इससे पहले हमने देखा मुशर्रफ के बाद, मुशर्रफ ने जिस तरह संभाला था, उसने एक दो गलतियां की, लेकिन उसके अलावा उसने मुल्क को बहुत अच्छी तरह संभाला और सारे कर्जे अदा कर दिया IMF के और सब कुछ। लेकिन उसके बाद जो जमहूरियत आई, उसने ऐसी तबाही मचाई मुल्क में कि सिवाय लूटने के इनका दूसरा कोई और काम नहीं था, और ये मुसलसल इस प्रोसेस में लगे रहे, हत्ता कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में जाने वाला था। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह के इलेक्शन हुए और PTI आ गई और दिन रात की मेहनत करके हमको इस काबिल कर दिया कि ब्लैक लिस्ट से निकाल दिया और ग्रे लिस्ट में नहीं पहुंचे हम। तो ये ज़ाहिर दिन रात की मेहनत थी। अभी हमारी इकॉनमी बिल्कुल संभलने वाली थी कि $5,000 का जो कर्जा अदा किया गया, $5,000 अरब का जो कर्जा अदा किया गया, उसमें थोड़ा सी कमी रह गई थी, 4,000। ठीक है मैडम, यहाँ पर ज़ाहिर जो उसके बाद ये जी आ गया कोरोना ने जो सत्यानाश किया। अब ये महंगाई की बातें करते हैं, ये कहते हैं जी PTI ने पता नहीं क्या कर दिया क्या नहीं कर दिया। तो एक्चुअली तो सब कुछ ये करते गए, PTI क्या कर सकती है 2 सालों में? हाँ, वो जो गलत काम थे उसके नतीजे में महंगाई जरूर हुई है, लेकिन आस्ते आस्ते सब चीजें भी ठीक हो जाएंगी। ठीक है मैडम, सारे जो मामलात थे वो वाज़ेह तरह से नजर आ रहे हैं। परफॉर्मेंस थी, उस पर सवालात उठ रहे हैं इस वक्त, ना सिर्फ अपोजिशन पर, अवाम के अंदर भी हमें एक गम और गुस्सा दिखाई दे रहा है। वाज़ेह तौर पर मैं ये बात कर रहा हूँ। अगर देखा जाए, आपने इकोनॉमी के हवाले से बात की, उसमें भी हमें कोई वाज़ेह बेहतरी इस वक्त तक नज़र नहीं आ रही। हालांकि इस चीज़ के ऊपर भी तजाद है कि आप जो नंबर्स हमें कर्ज़ों के हवाले से बताए जाते हैं, आज खान साहब ने कोई और बात की, कोई और दूसरी बात करता है, आपने अभी कोई और बात की, ये चीज़ें भी वाज़ेह नहीं है। अब जो इस वक्त ताज़ा सूरत हाल है, अगर देखा जाए, जहांगीर तरीन साहब के नाराज़ होने के बाद जो अरकान उनकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए थे, वो कुछ गड़बड़ कर रहे हैं हुकूमत के साथ। और पहले जो मामलात थे मुस्लिम लीग नून की हद तक वहां पर जाने वाले थे, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की से उनके जो राब्ते हैं, उनका जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। बिलावल साहब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं, और हुकूमत के अंदर जो लोग हैं उनके बयानात, फवाद चौधरी साहब का वो आप इंटरव्यू देख लें, वो भी सामने। अगर ऐसी बात है, परफॉर्मेंस ऐसी नहीं रही, टीम बार बार तब्दील होती रही है, तो कप्तान के तब्दील होने में मसला क्या है? बात कर रहे हैं, मुझे तो आपकी बात ही समझ नहीं आ रही है। फवाद चौधरी का इंटरव्यू, फवाद चौधरी 10 जमातें बदल के आए हुए एक आदमी आके इस तरह की बातें कर रहा है, उसके ऊपर क्या रिलायबल होंगे आप मुझे बताइए? कितनी उसकी बात में वजन होगा, या कितना उसका इस तरह की चीज होगी कि जिसके ऊपर आप कहें कि ओहो उसने तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर दी। वो अगले दिन वो उनके पीछे लग गया जी, ख्वाजा आसिफ के साथ लड़ाई करना शुरू हो गया। तो ये लोग जो आज इधर कल उधर परसों उधर होते हैं, उनके ऊपर ज्यादा रिलाय करने की जरूरत नहीं है। उनके बात के ऊपर मैं तो बिल्कुल इस बात के ऊपर अहमियत नहीं देती हूँ। जहाँ तक ये बात है कि पार्टी में इख्तलाफात आज के नहीं है, हर पार्टी में होते हैं। आपको याद होगा कि सफदर साहब जो उनके दामाद आला हैं, उन्होंने खड़े होकर किस किस्म की बातें की थी। इसमें कोई जरा सा फर्क नहीं पड़ता कि कोई जो मर्जी कह रहा है। जो इख्तलाफात हैं सियासी पार्टी में वो होते हैं। इनकी पार्टी में तो जमहूरी पार्टी ये कहते हैं, लेकिन वो जमहूरियत उसमें नफ्स को नहीं थी। आपको पता है कि बेनज़ीर के आगे किस तरह हाथ बांध के लोग खड़े होते थे, एक लफ्ज नहीं बोल सकते। इसी तरह जरदारी का हाल था। अब शायद ये जो बिलावल जरदारी है उसका भी यही हाल हो। नवाज शरीफ के उसमें भी किसी को मजाल नहीं थी कि बात कर सके। यहाँ तो हम काबीना में खड़े होके, हमारी जो मीटिंग होती है उसमें सारे खड़े होकर बात कर रहे होते हैं, और कई दफा टाइम होते से खान साहब से बात कर रहे होते हैं। तो जमहूरी पार्टी तो ये है जिसने असल में जिसका जो दिल चाहता है वो कह देता है और कर लेता है, और उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। आपने देखा कि फवाद ने किस तरह की बातें की, अब उसके बाद कुछ भी नहीं, खान साहब ने कोई ऐसी बात नहीं की सिवाय मफाद मुतात ना करें, और उसके अलावा कुछ नहीं कहा। तो ये जमहूरियत की सबसे बड़ी निशानी यही है कि आप के इख्तलाफात किसके नहीं होते, भाई बहनों के होते हैं, माँ बाप के आपस में हो जाते हैं बच्चों से। और ये एक पार्टी में होते हुए जो अच्छा, थोड़ा सा ये बताइएगा कि जो पार्टी के अंदर इख्तलाफात ज़ाहिर हैं गुज़िश्ता कुछ अरसे से, वो एक तो बताइएगा कि वो जो मसला है वो खान साहब से है, या फिर वो लोग जो हैं वो चाह रहे हैं कि परफॉर्मेंस के हवाले से जो सवालात उठ रहे हैं, या खान साहब की जो परफॉर्मेंस रही है गुज़िश्ता कुछ अरसे से, उसके लिए उनको लोगों को भी जवाब देना है, मसला ये है, या फिर मसला वज़ीर आज़म इमरान खान है, उन लोगों का जो इख्तलाफात कर रहे हैं पार्टी के अंदर? मसला प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हो ही नहीं सकते, क्योंकि इमरान खान ही हैं जिन्होंने पार्टी को एक करके रखा हुआ है।
जितना पेशेंस मैंने उनके अंदर देखा है, जितनी सब्र से बात सुनते और उसके ऊपर करते हैं और उसको मतलब उसके खिलाफ कोई एक्शन रिएक्शन भी नहीं होता कि आप अगर आप उनसे तमीज से बात कर रहे हैं खिलाफ कोई ऐसे एक्शन लें या कोई इस तरह की चीज हो, तो उस आदमी से कैसे किसी को खिलाफ हो सकता है? हर एक को वो इंडिविजुअल टाइम देते हैं, जो उनसे मिलना चाहता है मिल रहे होते हैं। उसके अलावा आपने देखा है कि हर मंगल को मीटिंग होती है, दूसरी चीजों की मीटिंग। इतनी दिन गुजर गए हैं, आपको पता है कि आपके प्राइम मिनिस्टर ने पूरे 18 महीनों में कोई 6 या दिन की टोटल या 10 दिन की छुट्टी की होगी, उस पर भी लोग शोर मचाना शुरू हो जाते हैं, जी नतिया वली चले गए, बस क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। तो ये हर आदमी का हक होता है, मुल्क से बाहर जाके तो छुट्टियां नहीं मना रहा है, ईद की अगर छुट्टियां हो रही है तरह की चीज हो रही है। तो मेरा नहीं ख्याल कि प्राइम मिनिस्टर से किसी को कोई इख्तलाफात है। हालात पहले से खराब थे, जाहिर है उसको कोरोना ने आके और सत्यानाश मार दिया, बड़ी बड़ी इकोनॉमीज को विंडोज फेर के रख दिया। तो हम किस खेत की मूली है मुझे बताइए कि अमेरिका जैसे उसमें लाखों लोग मर गए, स्पेन इटली फ्रांस पता नहीं कहाँ, हमारे यहाँ तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मेरे ख्याल में 3000 कुछ लोग फौत हुए हैं। तो ये एक बहुत छोटी सी तादाद है लोगों की पूरी दुनिया के मुकाबले में। तो हमें शुक्रगुजार होना चाहिए उस प्राइम मिनिस्टर का और उनकी पॉलिसीज का कि उन्होंने इस तरह की चीजें की जिसकी वजह से हमारे यहाँ इतनी ज्यादा अमवात नहीं हुई। और लोग बिल्कुल इमरान खान से नाखुश नहीं है, महंगाई थोड़ी सी है, जाहिर है वो भी इंशाल्लाह जैसे इकोनॉमी हमारी बेहतर होती है, जो कि हम कोरोना के ऊपर काबू पा रहे हैं, तो बाकी चीजें बेहतर हो जाएंगी इंशाल्लाह ऑटोमेटिकली। ठीक है, ये आपकी सोच होगी, आपकी राय होगी और आपकी तवक्कुआत होंगी। बहुत शुक्रिया आपका, आप प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। मजबूरी तरह सां ॾिठो वञे हिन हुकूमत जे हवाले सां हिन हुकूमत एक पासे परफॉर्मेंस के हवाले से का वाज़े शइ नज़र न पई अचे, का बेहतरी नज़र न पई अचे, तो बे पासे हुकूमत जा इत्तेहादी हुजनि या हुकूमत अंदर मौजूद माण्हू हुजनि, उहे भी हुकूमत का नाराज़ थींदे नज़र अचनि पिया। हिन भेरे जेका अपोज़िशन गॾिजण वञे पई उन में पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो वॾो किरदारु आहे। जीअं कुछ देर पहिरीं राणा मुबशिर साहब ॿुधायो त बिलावल भुट्टो ज़रदारी सां कुछ मुलाक़ातूं भी थियूं आहिनि ऐं मुलाक़ातुनि जा जेके सिलसिला आहिनि हुकूमत में मौजूद माण्हुनि जा उहे भी जारी आहिनि। ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी ट्वीट में इहा शइ बि वाज़े करे छॾी आहे त इमरान खान सिर्फ़ु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो वज़ीर आज़म आहे, असांखे मुल्क जो वज़ीर आज़म घुरिजे। उन हवाले सां बिलावल सुभाणे प्रेस कॉन्फ्रेंस पिणु करणु वञे थो। इन सां ई प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। पंहिंजे मेज़बान मेराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त, अल्लाह ने